अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी तो वीवर्स, कैसे हैं आप सब? अल्लाह पाक से उम्मीद है कि आप ईमान, सेहत और तकवा की बेहतरीन हालतों में होंगे। अल्लाह पाक आप सब पर अपनी रहमतों का नज़ुल फरमाए। मेरा आपके साथ ये सफ़र कुरान पाक की तजवीद और तर्जमा बहुत ही सादा और आसान अल्फाज में, ताकि सुनने वाला चाहे बच्चा है, बूढ़ा है, जवान है, सबको बआसानी समझ आ जाए। तो मैं इंशाअल्लाह ताला बहुत ही आसान अंदाज में आपको बताऊंगी कि तजवीद कैसे सीखी जाती है और कुरान पाक को तजवीद के साथ कैसे पढ़ा जाता है। हम अपने सबक का आगाज़ करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला से पहले दुआ मांगते हैं कि अल्लाहुम्मा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। कि ऐ रब्बे ज़ुल जलाल हमारे सीनों को खोल दे और हमारी ज़बानों पर इसे आसानी से जारी फरमा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़इन लम तफ़अलू, जैसा कि मैं आपको बता चुकी हूँ कि अगर नून साकिन के बाद लाम आ जाए तो इदगाम का कायदा जारी होगा। इदगाम के 6 हरूफ हैं जो कि या जिनका मजमुआ यरमलून बनता है, या रा मीम लाम वाव नून। और इदगाम को भी 2 तरीक़ों से पढ़ा जाता है। एक होता है बागुन्ना इदगाम गुन्ने के साथ, और दूसरा होता है बग़ैर गुन्ने के, बिला गुन्ना इदगाम। यहाँ पे लाम और रा में बग़ैर गुन्ने के मिलाना है। ये बात याद रखिएगा कि इदगाम का मतलब मुदगम कर देना, मिला देना के है। हमने इधर गुन्ने के बग़ैर मिलाना है। फ़इल्लम तफ़अलू, फ़इल्लम हमने क्या पढ़ना है? फ़इल्लम। मीम साकिन के बाद ता आ गई। मीम साकिन के क़वायद मैं आपको बार बार बता चुकी हूँ। एक बार फिर बताती चलती हूँ कि मीम साकिन के 3 क़वायद हैं: इदगाम शफ़ी, इख़फ़ाए शफ़ी और इज़हार शफ़ी। मीम साकिन के बाद मीम आ जाए तो इदगाम शफ़ी होगा। मीम साकिन के बाद बा आ जाए तो इख़फ़ाए शफ़ी होगा। उसके अलावा कुछ भी आ जाए तो वो सारा ख़ानदान जो है वो इज़हार शफ़ी का है। ज़ाहिर करके पढ़ेंगे हम, यहाँ पर ज़ाहिर करके पढ़ेंगे। फ़इल्लम तफ़अलू, और वाव मद्दा की तो आपको बहुत अच्छे से पहचान होगी कि वाव साकिन पीछे पेश आ गया है, वाव मद्दा हो गया है। इसको एक अलिफ के बराबर लंबा करेंगे। हरूफ मद्दा की माशाल्लाह से हमारी तकरीबन 1.5 रकू की जो क्लासेस थी वो इसी स्टेप पे थी कि हरूफ मद्दा कितने हैं। हरूफ मद्दा 3 हैं: अलिफ मद्दा, वाव मद्दा और या मद्दा। अलिफ और उससे पहले ज़बर हो, अलिफ मद्दा होगा। वाव साकिन उससे पहले पेश हो, वाव मद्दा होगा। या साकिन उससे पहले ज़ेर हो तो या मद्दा होगा। और इन तीनों को एक अलिफ के बराबर लंबा किया जाता है। एक अलिफ की मिकदार कितनी होती है? एक बंद उंगली को खोलने में जितनी देर लगती है उतनी एक अलिफ की मिकदार होती है। फ़इल्लम तफ़अलू वलन तफ़अलू, नून साकिन के बाद ता आ गया है। नून साकिन के बाद ता जो है ये किन हरूफ में से है, पहले भी बहुत दफ़ा बता चुकी हूँ। नेक्स्ट फिर बता देती हूँ कि नून साकिन और तनवीन के 4 क़वायद हैं, 4 रूल्स हैं, 4 तरह से पढ़ा जाता है नून साकिन और तनवीन को: इज़हार, इदगाम, इख़फ़ा और इक़लाब। इज़हार हरूफ हल्की में से कोई भी हर्फ आ जाए जो कि हल्क से अदा होते हैं, हमज़ा, हा, आइन, हा, गैन, खा, वो इज़हार के हरूफ है, ज़ाहिर करके पढ़ेंगे। और इदगाम के जो मैंने अभी पीछे आपको बताए कि इदगाम के हरूफ का मजमुआ यरमलून है, या रा मीम लाम वाव नून। और उसके बाद जो है वो बा का इकलौता एक ही है, और बाकी सारा ख़ानदान जो है, बाकी सारी फैमिली इख़फ़ाए शफ़ी की है। छुपा के पढ़ेंगे, हाइड करके पढ़ेंगे। वलन तफ़अलू, वाव साकिन पीछे पेश आ गई, वाव मद्दा का कायदा जारी होगा, एक अलिफ के बराबर लंबा करेंगे। फ़त्तक़ुन नारल्लती, यहाँ पे देखें काफ को नून के साथ मिलाएंगे, नून के ऊपर शद आ गई। पूरे कुरान पाक में जिधर जिधर भी नून के ऊपर शद आ जाए या मीम के ऊपर शद आ जाए, हम नाक में आवाज़ लेके जाएंगे। यहाँ पे पढ़ेंगे फ़त्तक़ुन नारल्लती, या मद्दा का कायदा जारी हो रहा है। या साकिन पीछे ज़ेर आ गई, या मद्दा का कायदा जारी हो रहा है, एक अलिफ के बराबर लंबा करेंगे।
وقودها الناس، یہاں پہ دیکھیں کو میں دیکھیں واو ساکن پیچھے پیش آ گئی، واو مدہ کا قاعدہ جاری ہو رہا ہے، اور آگے ہا جو ہے وہ نون کے ساتھ مل رہی ہے۔ پورے قرآن پاک میں جدھر جدھر بھی نون کے اوپر شد آ جائے گی یا میم کے اوپر شد آ جائے گی، ناک میں آواز لے گئے۔ وقودها الناس، ناسو میں دیکھیں الف اور پیچھے زبر آ گئی، الف مدہ کا قاعدہ جاری ہو رہا ہے۔ والحجارہ، وقفے جائز کی علامت، والحجارہ، اعدت، اعدت، عین کو حلق سے ادا کریں گے۔ یہ میں شارٹ اپنی ویڈیو میں آپ کو مخارج سکھا چکی ہوں کہ عین کا جو مخرج ہے وہ حلق کے درمیان والے حصے سے ادا ہوتا ہے، یعنی کہ پروناؤنسڈ فرام دا middle part of the throat، کہ اعدت، اعدت، اس کی آواز او ہے، اس کو او نہیں کریں گے اور اس کو ای نہیں کریں گے، ان دونوں کی آواز میں فرق ہوگا۔ اعدت، اعدت للکافرین، کھڑا زبر آ گیا، جتنا ہم نے حروف مدہ کو لمبا کرنا ہے ایک الف کی مقدار کے برابر، اتنا ہی ہم کھڑا زبر، کھڑا زیر اور الٹا پیش کو لمبا کریں گے۔ اور آگے دیکھیں یا ساکن پیچھے زیر آگی، یا مدہ کا قاعدہ جاری ہو رہا ہے۔ اعدت للکافرین، آپ پوری آیت کو پڑھ لیتے ہیں۔ فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ اعدت للکافرین، صدق اللہ العظیم۔ جی تو بڑھتے ہیں آگے اس کے ترجمہ و تفسیر کی طرف کہ اللہ سبحانہ و تعالی قرآن پاک کی اس آیت میں کیا ارشاد فرما رہا ہے۔ فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا، پھر اگر تم یہ نہیں کر سکے، وَلَن تَفْعَلُوا، اور ہرگز نہ کر سکو گے، کہ ابھی بھی نہیں تم سے ہوا یہ کام کہ اس کی مثل ایک آیت بھی نہیں لا سکے، سورت تو بڑی دور کی بات ہے، کتاب تو بڑی دور کی بات ہے، تم ایک آیت تک بھی نہیں لا سکے۔ اور آگے مزید بولا جا رہا ہے وَلَن تَفْعَلُوا، اور ہرگز نہ کر سکو گے، کہ قرآن مجید کے وجوہ اعجاز میں سے ایک صورت یہ بھی ہے کہ قرآن مجید کی تمام پیش گوئیاں 100% سچی ثابت ہوئیں۔ اس آیت میں یہ پیش گوئی کی گئی ہے کہ اے کفار، تم نہ آج تک قرآن مجید کی ایک صورت کی مثل بنا سکے ہو، اور آئندہ بھی روز قیامت تک ایسا نہ کر سکو گے، لہٰذا ایمان لا کر آگ کے عذاب سے بچ جاؤ۔ فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِی، ڈرو اس آگ سے، وقودھا، جس کا ایندھن الناس، لوگ ہے، والحجارہ، اور پتھر ہے۔ تو ڈر جاؤ اس آگ سے جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہے۔ اعدت للکافرین، اور کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ اس سے کیا ثابت ہوتا ہے کہ جہنم جو ہے وہ تیار ہو چکی ہے، جیسا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے متعدد بار اس کا مشاہدہ بھی فرمایا ہے۔ اس سے ثابت ہوا کہ کفار ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہیں گے، جبکہ گناہگار مومن دوزخ میں ہمیشہ نہیں رہیں گے، ایک نہ ایک دن آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت سے اور شفاعت صالحین سے بلاہر جہنم سے خلاصی پائیں گے اور جنت میں داخل ہو جائیں گے۔ اسی لیے خاص کر یہ کافروں کے لیے بولا گیا ہے کہ اعدت للکافرین، کے جہنم جو ہے وہ کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے، وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس کے عذاب میں رہیں گے۔ اب اس سے یہ نہ اس کو ہلکا سمجھا جائے کہ جو ہے وہ جہنم کے عذاب سے ہم لوگوں نے تو بچ ہی جانا ہے ایک نہ ایک دن، تو ہم نمازیں بھی نہیں پڑھتے، ہم قرآن بھی نہیں پڑھتے، ہم دنیا میں اپنی من مرضیاں کرتے ہیں۔ تو سسٹرز، ویورز، یہ بات یاد رکھیں کہ قیامت والے دن جو سب سے ہلکا عذاب دیا جائے گا نا، جو سب سے ہلکا عذاب دیا جائے گا، وہ آگ کی جوتیاں پہنائی جائیں گی جس سے دماغ کھول اٹھے گا۔ اگر جنت کی اتنی نعمتیں ہیں کہ جو ہمارے تصور سے، ہماری سوچوں سے بھی بالا تر ہیں، تو دوزخ کا عذاب بھی تو اس قدر ہی ہوگا نا، وہ ہماری سوچ میں بھی نہیں آ سکتا۔ جہنم کی آگ تو دنیا کی آگ سے 70 گنا زیادہ ہے۔
تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کے ایمانوں کی حفاظت فرمائے، ہمیں قرآن صحیح معنوں میں پڑھنے، سیکھنے، سمجھنے اور دوسروں کو سمجھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہمیں قرآن پاک کر عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ میرے اس چینل کو لائک اور شیئر کر دے تاکہ ہم مزید یہ معلومات دوسروں تک بھی پہنچا سکیں۔ آپ کی دعاؤں کی طلبگار انم فیصل۔